अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कैसे हैं आप लोग। अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक और उम्मीद करती हूँ कि आप लोग खैरियत से होंगे। मैं समानाज़ और वेलकम करती हूँ अपने यूट्यूब चैनल नाज रिएक्ट पर। आज जिस वीडियो पे मैं रिएक्शन करने वाली हूँ, जो वीडियो आपको दिखाने वाली हूँ, वो मैरिड कपल के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ख़ास तौर पर लेडीज़ के लिए, क्योंकि आज इस वीडियो में हम ये देखेंगे कि वो कौन से 5 जुमले हैं और कौन से 5 काम ऐसे हैं जो अगर एक बीवी करती है और वो 5 जुमले जो अपने शौहर को वो सुनाती है, तो वो ऐसी बीवी कभी जन्नत में दाखिल नहीं होगी। और गौर करे वो मर्द भी कि ये वीडियोस देखने के बाद वो ये गौर करे कि कहीं उसकी बीवी तो ये 5 जुमले उनको नहीं सुनाती या घर में रहकर ये 5 काम तो नहीं करती जिसकी वजह से उसकी बीवी का आखिरत तबाह बर्बाद होने वाला है। तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, मेरे लिए भी इंपॉर्टेंट है। मैं भी देखूंगी कहीं मैं भी तो गलती या अनजाने में तो ये कामों को अंजाम नहीं देती, तो इसलिए हमें सबक हासिल करना चाहिए और दीन में शामिल होना चाहिए। तो चलिए मैं वीडियो स्टार्ट करती हूँ, एंड तक वीडियो ज़रूर देखिएगा। इमाम जाफिर सादिक रदी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं मेरे बाबा हज़रत इमाम बाकर रदी अल्लाह ताला अन्हु की मजलिस में एक खातून आई। कहने लगी, हज़रत मेरे इलाके में एक औरत का इंतकाल हुआ, मैं उसे गुस्ल दे रही थी। गुस्ल देने के दौरान जब मैंने गौर किया तो उसकी सूरत बदलती नज़र आई, उसकी शक्ल सूरत बिगड़ती नज़र आई। मैं देखकर हैरान रह गई, ताज्जुब में पड़ गई, सोच में पड़ गई कि ये औरत तो नमाजी थी, नमाज भी पढ़ती थी, कुरान भी पढ़ती थी, तहज्जुद गुजार थी। हज़रत मुझे बताया जाए कि आखिर उस नमाजी औरत की खूबसूरती बदसूरती में तब्दील क्यों हो गई, उसकी शक्ल बिगड़ती हुई मुझे महसूस क्यों होने लगी। हज़रत इमाम बाकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया ऐ इस्लाम की मुक़द्दस शहज़ादी, अब तुम जाओ, कल जब आना तो उस औरत को साथ लेके आना जिस औरत ने उस मुर्दा औरत के साथ काफ़ी वक़्त गुजारा हो। उस मरने वाली औरत के साथ जिस औरत ने वक़्त गुजारा हो ना, उस औरत को मेरे पास लेके आना, मैं उसी से इस सवाल का जवाब लेके दूंगा। ये औरत घर चली गई। दूसरे दिन उसकी माँ को हज़रत इमाम बाकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की खिदमत में हाजिर किया। हज़रत ने पूछा, माँ जो कुछ पूछूंगा सच सच बताना, वो तेरी मरने वाली बेटी, उसकी ज़िंदगी कैसे गुजरी, उसने अपनी ज़िंदगी कैसे गुजारी, उसकी जवानी कैसे गुजरी, उसका उठना बैठना कैसा था, मुझे बताया जाए। उस बुढ़िया औरत ने कहा, ए नवासा रसूल, आपके आगे झूठ बोलना फजूल है, आपके आगे छुपाना फजूल है। दरअसल वो जो मेरी बेटी थी जिसका इंतकाल हुआ, एक तो बद अखलाक थी, उसका अखलाक अच्छा नहीं था। गिरदो नवा रहने वाली जितने भी हमसायां औरतें थीं, इसके मरने की दुआएं करती थी, या अल्लाह ये बद अखलाक औरत कब मरेगी। हालांकि वो नमाजी भी थी, परहेजगार थी, तहज्जुद गुजार थी, लेकिन बोलने की तमीज़ नहीं थी, उसका अखलाक अच्छा नहीं था। दूसरा, वो शोहर के आगे चेहरा बिगाड़ के रखती थी। जब भी शोहर उसे देखता तो वो शोहर को परेशान ही करके रख देती, शोहर को गमगीन करके रख देती। जब भी शोहर उसे मोहब्बत भरी नज़रों से देखता, हर वक्त शोहर के आगे चेहरा बिगाड़ के रखती थी। हज़रत इमाम बाकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया ऐ इस्लाम की मुक़द्दस शहज़ादियों, फरमाया 5 औरतों का क़यामत के दिन जन्नत में जाना मुश्किल बन जाएगा। हज़रत इमाम बाकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने उन औरतों को मुखातिब करके फरमाया क़यामत के दिन 5 औरतों का जन्नत में जाना मुश्किल बन जाएगा। पूछा गया, हज़रत वो 5 बदबख्त औरतें कौन कौन सी हैं, या वो 5 काम कौन कौन से जिनके करने से जन्नत में जाना मुश्किल बन जाएगा। हज़रत इमाम बाकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाया ऐसी औरत जो अपने शोहर की नेकियों का इनकार करे, जो अपने शोहर की अच्छाइयों का इनकार करे, अपने शोहर के तमाम एहसानात का इनकार करे। रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया एक औरत शोहर के साथ कई साल ज़िंदगी गुजारती है, एक अच्छा शोहर अपनी बीवी पर हज़ारों नेमतें लुटाता है, हज़ारों करोड़ों नेमतों की बारिश बरसाता रहता है, लेकिन जब वो गरीब होता है, जब उसके हाथ से माल चला जाता है, जब वो गरीब हो जाता है, फिर यही इसकी बीवी
اسے یہ کہتی نظر آ رہی ہوتی ہے کہ آپ میں کبھی بھی مجھے کوئی اچھائی نظر نہیں آئی۔ ایک اچھے شوہر کو یہ جملہ کہنا، یہ لفظ کہنا، جب وہ امیر تھا تو ہزاروں نعمتوں کی بارشیں برساتا، ہزاروں نعمتیں لٹاتا تھا۔ اب جب وہ غریب ہوا، غربت کا شکار ہوا، تو بیوی یہ کہتی ہوئی نظر آ رہی ہے آپ میں نے کبھی بھی کوئی اچھائی نہیں دیکھی۔ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں یہ جو جملہ ہے نا، یہ نیکیوں کو، نمازوں کو، روزے کو، حج کو، سب کو برباد کر زکوٰۃ کو، دیتا ہے۔ سجدوں کو، تہجد کو، تمام نیکیوں کو اس طرح کھاتا ہے جس طرح آگ لکڑیوں کھاتی ہے۔ عورت کا یہ جملہ، ایک اچھے شوہر کو یہ جملہ کہنا کہ میں نے آپ میں کبھی بھی کوئی اچھائی نہیں دیکھی۔ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر کوئی شوہر اپنی بیوی کو محبت بھری نظروں سے دیکھے، پیار بھری نگاہ سے دیکھے، تو آگے بیوی نہ مسکرائے، الٹا اس طرح چہرہ بگاڑ کے شوہر کو دیکھے کہ الٹا شوہر کو پریشان کر دے، فرمایا ایسی عورت پر اللہ تعالیٰ کا غضب پڑتا ہے، ایسی عورت اللہ تعالیٰ کے غضب کا نشانہ بنتی ہے۔ دوسری وہ عورت جو اپنی زبان سے اپنے شوہر کو دکھ دیتی ہے، تکلیف دیتی ہے، یہ وہ بدبخت عورت ہے جس کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا باتوں باتوں پہ شوہر کو دکھ دینے والی عورت کی نہ تو نماز قبول ہوتی ہے، نہ تو کوئی روزہ قبول ہوتا ہے، یہ اس وقت تک جب تک یہ اپنے شوہر کو راضی نہیں کرتی۔ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا معراج کی رات میں نے جہنم میں جھانک کر کے دیکھا، ایک عورت کو دردناک عذاب دیا جا رہا تھا، ایک عورت عذاب میں مبتلا تھی۔ وہ عذاب کس طرح کا تھا؟ لوہے کی کینچی سے، آگ کا جلتا ہوا لوہا تھا، آگ کی کینچی سے اس کی زبان کو کاٹا جا رہا تھا، آگ کی کینچی سے، لوہے کی آگ کی کینچی سے اس کی زبان کو کاٹا جا رہا تھا۔ جہنمی لوگوں کا کھانا بھی آگ، جب ان کو بھوک لگے گی ان کے سامنے کھانا رکھ دیا جائے گا، یہ کھانا بھی آگ کا ہوگا۔ جب ان لوگوں کو پیاس لگے ان کے سامنے پانی رکھا جائے گا، یہ پانی بھی آگ کا ہوگا، ان کا کھانا بھی آگ کا، ان کا پینا بھی آگ کا۔ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں میں نے حضرت جبریل سے پوچھا جبریل آخر اس عورت کو اتنا دردناک عذاب کیوں دیا جا رہا ہے؟ تو حضرت جبریل نے عرض کی یا رسول اللہ یہ وہ بدبخت عورت ہے جو اپنے شوہر کو اسی زبان سے دکھ دیتی تھی، درد دیتی تھی، تکلیف دیتی تھی، ایسا جملہ بار بار بولتی تھی جو شوہر کی تکلیف کا باعث بنتا۔ فرماتے ہیں تیسری وہ عورت جو زیب و زینت کر کے بن سنور کر شوہر کی اجازت کے بغیر گھر سے باہر نکلتی ہے، غیر محرم مردوں کے سامنے جاتی ہے، اپنا چہرہ دکھاتی ہے، خوبصورتی دکھاتی ہے، کٹے ہوئے بال دکھاتی ہے، فیشنیبل عورت جو شوہر کی اجازت کے بغیر گھر سے باہر نکلتی ہے، جب تک وہ گھر میں داخل نہیں ہوتی تب تک اللہ کے فرشتے ایسی عورت پر لعنت کرتے رہتے ہیں۔ فرمایا شوہر کی اجازت کے بغیر گھر سے باہر قدم بھی نہ رکھنا۔ فرمایا ایسی عورت کا بھی جنت میں جانا مشکل بن جائے گا، ایسی عورت جہنم میں جائے گی جو عورت شوہر کی اجازت کے بغیر، شوہر کی غیر موجودگی میں غیر محرم مرد کو گھر میں لے کے آئے۔ اب آپ لوگوں کے رشتہ داروں میں سے کتنے لوگ ہیں جو غیر محرم ہیں، جو آپ کے گھر آتے جاتے ہیں، شوہر کی غیر موجودگی میں آتے جاتے ہیں؟ فرماتے ہیں ایسی عورت کبھی جنت میں جانا مشکل بن جائے گا۔ فرمایا پانچویں ایسی عورت جو شوہر کے آگے منہ بگاڑتی ہے، چہرہ بگاڑتی رہتی ہے۔ تو آپ لوگوں نے یہ ویڈیوز دیکھا اور میں اللہ کا شکر ادا کرتی ہوں کہ یہ تمام خامیاں جو ہیں وہ میں تو اپنے یہ الفاظ اپنے شوہر کو نہیں کہتی، اور امید کرتی ہوں کہ آپ لوگ بھی یہ ویڈیوز دیکھے ہوں گے تو آپ کو ایک سبق حاصل ہوا ہوگا کہ ہمیں کس چیزوں سے بچنا چاہیے، اور ایک شوہر کا جو درجہ اللہ نے اتنا بلند دیا ہے اس پر ہمیں قائم رہنا چاہیے اور اسے خوش رکھنا چاہیے۔ تو اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہمیں دین پر صحیح طریقے سے چلنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ تو آپ لوگ کو ویڈیو اچھا لگا ہوگا تو ویڈیو کو ایک لائک کر کے میری حوصلہ افزائی ضرور کیجیے گا، اس سے مجھے خوشی ہوگی، اور ہمارے مذہبی اسلام میں کسی کو خوشی دینا صدقہ جاریہ ہے۔ اللہ حافظ۔